अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम गुफ्तगू करेंगे सिलसिला नक्शबंदिया में बैत होने वाले मुरीद के बारे में। बैत होने के बाद उसमें किस तरह की तब्दीली आनी चाहिए, यानी मुरीद में किस तरह की तब्दीली आनी चाहिए। इससे कबल कि हम अपनी वीडियो या टॉपिक का आगाज़ करें, आप सबसे गुजारिश है कि ये पैगाम दुनिया भर में पहुंचाने में हमारी मदद करें। मदद इसी तरह हो सकती है कि आप हमारे इस चैनल को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में अपने ख़यालात का इजहार करें। हमारी ये वीडियो आखिर तक देखें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हाज़रीन मोहतरम, किसी मुर्शद कामिल के हाथ में हाथ देकर अपने साबका गुनाहों पर मुकम्मल तौबा करे और आइंदा गुनाहों से बचने की कोशिश जारी रखे, नेक अमाल करने की कोशिश शुरू कर दे। इस सारे अमल को अल्लाह ताला की मार्फत का ज़रिया बनाने का नाम ही बैत है। मुरीद होने का असल मकसद ये है कि इंसान मुर्शद कामिल की रहनुमाई और बातनी तवज्जो की बरकत से सीधे रास्ते पर चलकर अपनी ज़िंदगी शरीयत मुतहरा के ऐन मुताबिक गुजारे। मुर्शद कामिल से फैज़ हासिल करने के लिए सिलसिला नक्शबंदिया ने कुछ आदाब बताए हैं। इन आदाब का ख्याल रखना मुरीद पर लाजिम हो जाता है। मशाइख फरमाते हैं, अपने पीर मुर्शद का बाअदब रहे, क्योंकि बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। जो मुरीद अपने मुर्शद की बेअदबी करता है वो कभी भी अपने मुर्शद कामिल से फैज़ नहीं पा सकता। हज़रत ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब कोई मुरीद अपने मुर्शद कामिल के आदाब का ख्याल नहीं रखता तो वो मुरीद लौट कर फिर उसी जगह पर पहुंच जाता है जहां से उसने अपने सफ़र का आगाज़ किया था। मुरीद को मुर्शद कामिल का फैज़ हासिल करने के लिए अपने मुर्शद कामिल की मोहब्बत को दिलो जान से अपने सीने में बसा लेना चाहिए। जैसा कि सूफिया फरमाते हैं कि मुरीद अपने मुर्शद कामिल की मोहब्बत से कामिल नहीं होता, क्योंकि मुर्शद तो अपने तमाम मुरीदैन से यकसा मोहब्बत करता है। याद रख लें, मुरीद की मोहब्बत उस वक्त तक कामिल नहीं होती जब तक मुरीद अपने दिलो जान से अपने मुर्शद कामिल से मोहब्बत नहीं करता, और मुर्शद कामिल का अदब दिलो जान से नहीं करता। जब मोहब्बत और अदब अपनी इंतहा को पहुँच जाता है तो मुरीद कामिल हो जाता है। मुरीद को मुर्शद कामिल का फैज़ पाने के लिए ज़रूरी है कि ज़िंदगी में कभी भी ख़ुद को इल्म और अमल में अपने मुर्शद कामिल से आला ना समझे, चाहे मुरीद वक्त का बहुत बड़ा आलिम ही क्यों ना हो। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुरीद को चाहिए कि जब किसी चीज़ को हासिल करने का इरादा करे, अगरचे कि मुरीद कमालात से भरा हुआ ही क्यों ना हो, और तमाम कमालात मुर्शद के दरवाज़े पर छोड़ कर अंदर दाखिल हो और अपने आप को ये कहे कि मैं कुछ भी नहीं जानता। मुरीद खाली होकर मुर्शद कामिल के दर पर आएगा तो कुछ पा लेगा, इसलिए कि भरे हुए बर्तन में कोई चीज़ डाली नहीं जा सकती। मुरीद को मुर्शद कामिल की रज़ा में अल्लाह ताला की रज़ा और मुर्शद कामिल की नाराज़गी में अल्लाह ताला की नाराज़गी समझ लेनी चाहिए, क्योंकि मुर्शद कामिल हमेशा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक ही बात करते हैं। शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी फरमाते हैं कि मुर्शद कामिल पर एतराज़ करने से डरना चाहिए। ये मुरीदों के लिए ज़हर कातिल है। शायद ही कोई मुरीद ऐसा हो जो अपने मुर्शद पर एतराज़ करने के बाद फला पा जाए। शेख अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुरीद को अपने मुर्शद कामिल और अपने पीर भाइयों से मोहब्बत करनी चाहिए। जो मुरीद अपने मुर्शद और अपने पीर भाइयों की मोहब्बत से मुँह फेरेगा, इस मुरीद को जान लेना चाहिए कि अब उसको अल्लाह ताला के दरवाज़े से धुतकारा जा रहा है। मुर्शद कामिल के ख़िलाफ़ ना खुद बोले और ना किसी की बात सुने, क्योंकि हज़रत इमाम अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुर्शद के ख़िलाफ़ बातें करने वाले की गुफ्तगू सुनना तो दूर की बात, मुर्शद के ख़िलाफ़ बात करने वाले के साए से भी दूर रहना चाहिए। मुर्शद कामिल की किसी बात को सुनकर मुरीद क्यों का लफ्ज़ ना बोले। मुर्शद कामिल की बात सुनकर फ़ौरन अमल करने में देर ना करे, बल्कि अपने हर काम में मुर्शद कामिल को फ़ौक़ियत दे,
تمام سلاسل طریقت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ مرید زندگی میں کبھی بھی مرشد کامل کی بات پر کیوں کا لفظ نہ بولے، بلکہ فرماتے ہیں کہ جس مرید نے اپنے مرشد کو کیوں کہا وہ طریقت میں کبھی کامیاب نہیں ہو پایا۔ مرید اپنے پیر کو اپنے حق میں تمام اولیاء زمانہ سے بہتر جانے۔ حضرت غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تک مرید یہ اعتقاد نہ رکھ لے کہ میرا مرشد تمام اولیاء زمانہ سے بہتر ہے، اس وقت تک مرید اپنے مرشد کامل سے فیض نہیں پا سکتا۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مرید ایک دروازہ پکڑے اور وہ بھی مضبوطی سے، کسی اور دروازے کی طرف نہ دیکھے، یعنی دوسرے کا مرشد اگر آسمان سے اترا بھی دکھائی دے تب بھی اپنے مرشد کامل کو اعلیٰ اور عرفہ ہی جانے۔ مرید کو اگر کوئی نعمت بظاہر دوسرے شخص سے مل جائے تب بھی اس نعمت کو اپنے مرشد کی عطا ہی سمجھے۔ صوفیہ فرماتے ہیں کہ مرید ہر وقت اپنے جان و مال اور اپنی اولاد اور اپنا سب کچھ اپنے مرشد کامل پر لوٹانے کے لیے تیار رہے۔ مرید اپنے مرشد کامل سے بلا وجہ گفتگو نہ کرے، مرشد کامل کے سامنے ہنسنا تو دور کی بات، اپنے مرشد کے سامنے اپنی تمام توجہ مرشد کامل کی طرف رکھے۔ مرشد کامل کی جگہ پر کبھی نہ بیٹھنے کی کوشش کرے۔ مرشد کامل کی اولاد ان کے مکان، ان کے محلہ اور ان کے شہر کی تعظیم کرے۔ مرشد کامل کی غیر موجودگی میں بھی ان کی جگہ پر بیٹھنے کی کوشش نہ کرے۔ اگر مرشد کامل حیات ہیں یعنی زندہ ہیں تو ان کی صحت و سلامتی کے لیے کثرت سے دعا کرتا رہے، اور اگر وصال ہو گیا ہے تو ان کو روزانہ اصحال ثواب کرتا رہے۔ اپنے مرشد کامل کی موجودگی میں ان کے حکم کے علاوہ کوئی ذکر اذکار نہ کرے اور مکمل طور پر توجہ اپنے مرشد کامل کی طرف رکھے۔ مرید کو چاہیے کہ اپنے مرشد کامل کے ظاہری طریقے پر عمل کرے، یعنی اپنا ظاہر مرشد کے ساتھ متحد کر لے، یعنی کھانا پینا، لباس پہننا اوڑھنا تمام کے تمام مرشد کامل کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے۔ مرید کو اپنے مرشد کامل کی کرامت کی جستجو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کافر، مشرک اور نافرمان کے علاوہ کوئی بھی معجزات کے طلبگار نہیں ہوتے تھے۔ اگر مرید کے دل میں کسی قسم کا وسوسہ یا شک و شبہ جنم لے لے، اپنے مرشد کامل کو آگاہ کرے، اور اگر مرشد کامل کے سمجھانے کے باوجود بات سمجھ میں نہ آئے تو مرید کو اپنی غلطی سمجھنا چاہیے۔ مرید کو اگر کوئی مشاہدہ یا واقعہ ہو تو فوراً مرشد کامل کو آگاہ کرے، اور جو مرشد پاک تشریح کر کے سمجھائیں ان کو مان لینا چاہیے۔ اپنے کشف اور الہام پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ مرشد کامل کے سامنے اونچی آواز سے گفتگو نہیں کرنی چاہیے۔ حاضرین محترم، میں نے بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے تمام احوال جو سلسلہ نقشبندیہ کے مرید میں ہونی چاہیے وہ آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ اگر مرید ان تمام باتوں کے مطابق زندگی گزارے گا تو ہر وقت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد اس کو شامل حال رہے گی، بلکہ پوری طریقت کا فیض اس مرید کو ملتا رہے گا۔ حاضرین محترم، اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی نشست میں۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates.